जब मैं स्टेडियम में गा रही थी तो सारा स्टेशन ऊपर आ गया, पूरा रेडियो स्टेशन ऊपर आ गया, ये लता मंगेशकर कश्मीरी सॉन्ग। बिल्कुल, आपको लता मंगेशकर का ये खिताब भी जो मिला है। मैं इतनी नर्वस हो गई तो मैंने कहा मुझे पता नहीं है माइक के सामने कैसे गाना है, क्या मुझे बस खाली शौक है। उन्होंने कहा आपको कुछ नहीं करना, जैसे आप घर में गाते हो वैसे यहाँ पे भी गाइए आप। मौज लजिया कलो जोन खजगो शाम शंगु शंगु वंदियो सो पनुन मैक्सिमम कशीर मज मतलब कि ज्यादा हेकान पत फीमेल मतलब ज्यादा अत फील्डस मज रूजित कहीं ते कंटिन्यूटी मज तह कत्या वरी छु गमत गुलौखरी मज मे 2005 पे अलपल मानो इस वो अको वरी मे बचपन पान पे शौक बस वॉशरूमस मज गिलास है माइक बनावा गिलास तो गवान कॉलेज लाइफ मज कोर मे अकि फ्रेंड तो तम वोन मे दोपन च कर इत कन ये गस मुंबई चे असल वॉइस तो क्या न करान ऑडिशन वॉडिशन दूरदर्शन मैं मुझे पता नहीं है वो क्या हो ऑडिशन क्या वो मैं नहीं जानती, मुझे शौक है तो बस तो फिर हम गए वहाँ पे, तो वहाँ पे पहले ही मेरी सिलेक्शन हो गई, पहले ही ऑडिशन में सिलेक्शन हो गई। अस्सलाम वालेकुम, तुम वुचान मॉर्निंग कश्मीर तो आज वनकस यन मशहूर तो मारूफ गुलकार शाही मुमताज तो यमन हज लता मंगेशकर तो वन सोदी करो यमन कत जानो यह गुलकारी मुतलिक। अस्सलाम वालेकुम सारनी ब्रोट जान बह तह दितु पन वक्त अम खतर शुक्रिया तो यह जन सठा शुक्रिया कि तुम बार बार बुलावान स्टूडियोस मज तम खतर शुक्रिया। तह नश जान बह जन तह गुलकारी हुंद सफर तो कतनस वनकन शाही मुमताज गुलकारी हुंद सफर। मैक्सिमम कशीर मज मतलब कि ज्यादा हेकान पत फीमेल मतलब ज्यादा अत फील्डस मज रूजित कहीं ते कंटिन्यूटी मज कि पे तमिस बिचार खानदर गसान गो तमिस ऑलरेडी मुश्किलातन मज गुजरुन तम पे तमिस खानदर लाइफ स्टार्ट गसान तम पे बच्चे गसान तो तम पे तमिस मुश्किल मतलब जन ये मगर मे जन अल्लाह ताला सिंद तरफ कि मतलब खुशकिस्मती कि मे मतलब हस्बैंड ते म्यूजिक सती करान राजा बिलाल साहब बिल्कुल तो मे म्यूजिक फैमिली तो मे रूद तम किन कंटिन्यू बस वनकस करान मतलब पूर मतलब सोशल मीडिया पे हर कह एल्बम या सॉन्ग्स या टाइटल सॉन्ग्स बस वनकस कंटिन्यूटी मज तह कत्या वरी छु गमत गुलौखरी मज मे 2005 पे अलपल मानो इस वो अको वरी बिल्कुल वनकस तह वनु कि तुम सोशल मीडिया पे या म्यूजिक फैमिली वनकस अगर इस कत करो तो वनकस अकिस जन हुनरमंद इंसान अदाकार तम सद खतर बड़ कत लुकन तान इन खतर क्या सोशल मीडिया जमान 20 वरी 21 वरी ब्रोट शाही मुमताज कित पे आय लुकन हिंद नजरन मज सह क्रूशल टाइम बह हेक वनथी कि मतलब तमिस कह स्ट्रगल मे कर्म ज्यादा मतलब कि मे बचपन पान पे शौक बस वॉशरूमस मज गिलास है माइक बनावा गिलास तो गवान तो मे घरकन सत लड़न प्योमुत कि मे फादर मतलब करान एलो क्या मतलब मालिन साइड मतलब बस तिमन दोहन पारान तो मे दिवान मतलब अत सत बस सॉन्ग्स मतलब गवान बोजान मगर घर मतलब प्रेफर करान सपोर्ट करान कहीं मतलब ये क्या करान परनस कुन ध्यान तो अस मतलब फैमिली मज या तुम वनु रिश्तस मज मतलब कहीं ते न्यूज ना मालिन साइड तो तम किन मे मुश्किल कि बस दपान मे क्या शौक यूता मतलब कि मे अत सवान कर मतलब चूर मतलब अल्लाह ताला हेर अल्लाह ताला सिंद तरफे गॉड गिवन तो नत मतलब कि घर सह माहौल कि बह हेचित हेका रियाज हेका करित या क्या तो क्रूट सफर मान खतर कि मतलब बह कित नेरान तो बह कित पत रिकॉर्डिंग करान वापस घर रिकॉर्डिंग वगैरह तुहद वुचान पे कॉलेज लाइफ मज कोर मे अकि फ्रेंड तो तम वोन मे दोपन च कर इत कन ये गस मुंबई चे असल वॉइस तो क्या न करान ऑडिशन वॉडिशन दूरदर्शन मैं मुझे पता नहीं है वो क्या हो ऑडिशन क्या वो मैं नहीं जानती, मुझे शौक है तो बस ऐसे ही।
तो उसने मुझे बोला फिर यहाँ पे ये फिर मेरी कजन थी, वो मैं कटिंग टेलरिंग भी करती हूँ, मैं फैशन डिजाइनर भी हूँ, मैं सिखाती थी लड़कियों को जगहों, बहुत सारे जगहों पे इंस्टीट्यूट्स चल रहे थे, तो वहाँ पे वो मेरी कजन भी आती थी सीखने के लिए मेरे पास, तो उन्होंने मुझे मिलाया, अमीन साहब है वो ड्यूटी ऑफिसर होते थे उन दिनों यहाँ रेडियो में, तो उन्होंने मुझे उनके साथ मिलाया, तो बोला कि हम मैं आपको उसके पास ले जाऊंगी, आज वो रेडियो में नो अनहार प्रोग्राम चल रहा है, तो आप उसमें जाओ, मेरे ख्याल से वो आप सिलेक्ट करेंगे, आपकी आवाज अच्छी है। तो फिर हम गए वहां पे, तो वहां पे पहले ही मेरी सिलेक्शन हो गई, पहले ही ऑडिशन में सिलेक्शन हो गई। तो फिर उन्होंने नेक्स्ट सैटरडे को रखी रिकॉर्डिंग रेडियो में, तो उभरते हुए फनकारों के लिए वो चल रहा था प्रोग्राम नो अनहार, फिर उसमें उन्होंने रखे थे कुछ गाने, तो जब मैं स्टेडियम में गा रही थी तो सारा स्टेशन ऊपर आ गया, पूरा रेडियो स्टेशन ऊपर आ गया, ये लता मंगेशकर कश्मीरी सॉन्ग। बिल्कुल, आपको लता मंगेशकर का ये खिताब भी जो मिला है, मैं इतनी नर्वस हो गई, तो मैंने कहा मुझे पता नहीं है माइक के सामने कैसे गाना है, क्या मुझे बस खाली शौक है। उन्होंने कहा आपको कुछ नहीं करना, जैसे आप घर में गाते हो वैसे यहाँ पे भी गाइए आप। तो फिर मेरा वो पहला ही सॉन्ग हिट हो गया। ये लता मंगेशकर खिताब मिलोमत किस पे मिलो ये ना क्या नाम है, शेख मरहूम शेख साहब, गुलाम नबी शेख साहब, वो पैक्स थे उन दिनों वहां पे रेडियो कश्मीर में, उन्होंने मुझे दिया कश्मीरी लता मंगेशकर का खिताब कि मतलब मैं बाहर जा रहा हूँ अभी बेटी के साथ, तो वापस आते ही मैं इतना आपको ये लता मंगेशकर के गाने रिकॉर्ड करूंगा कि यहाँ पे सबको लगेगा कि सच में लता मंगेशकर ने दूसरा जन्म दिया है कश्मीर में। तो फिर उन्होंने कहा कि यहाँ आपको कश्मीरी लता मंगेशकर बनाऊंगा मैं, यहाँ पे आप हो माशाल्लाह, सबको बुलाया, बोला कि आप सजेस्ट करो ये जैसे लता मंगेशकर ही गा रही है। तो फिर वो गाना चला था नीचे मीटिंग में, रफीक मसूदी उन दिनों थे डायरेक्टर रेडियो कश्मीर के, तो उन्होंने जब मेरा गाना सुना तो उन्होंने कहा ये लड़की कहाँ आज तक मतलब छुपी हुई है, तो ये क्या छन की हिंते ना, तो इसकी वॉइस इतनी अच्छी है, मेलोडियस वॉइस है, तो इसको लाओ, इसको हम स्पेशल ऑडिशन करेंगे। फिर रफीक मसूदी साहब ने मेरा स्पेशल ऑडिशन किया। लता मंगेशकर का खिताब आपको मिला है, ये बड़ कत कि तिहुंद खिताब कैसे मिलन, तो लता मंगेशकर यम जन रिकॉर्ड वनो वनकन ये जन अजिश पुई सह तिम गेवान, या रिमेक बने तिहिंद सॉन्ग, तो तुथ का रिकॉर्ड तिहुंद फेवरेट सर तुंद जबान पे आसान? वैसे मैं लता जी हिंद सारी सॉन्ग्स अक्सर गुनगुनावान आसान, तो मगर कहाँ लता मंगेशकर का और कहाँ हम, अब लोग बोल रहे हैं तो मुझे नहीं लगता है कि तेमिस बराबर आशिका। बिल्कुल उनके गले में तो भगवान बसता था। मैं ये एक गाना मुझे ज्यादा उनका अच्छा लगता है, तो मैं वो कोशिश करूं। बिल्कुल। आदमी मुसाफिर है, आता है जाता है, आते जाते रास्ते में यादें छोड़ जाता है, आदमी मुसाफिर है, कब छोड़ता है ये रोग जी को, कब छोड़ता है ये रोग जी को, दिल भूल जाता है जब किसी को, दिल भूल जाता है जब किसी को, वो फिर हमेशा याद आता है, आदमी मुसाफिर है, आता है जाता है, आते जाते रास्ते में यादें छोड़ जाता है, यादें छोड़ जाता है। माशाल्लाह माशाल्लाह, सुना कहवाना कैसे कि एम सिंध आवाज मज रानी वजान, बिल्कुल छ तुंदस आवाज मज रानी वजान, त वनकनस छु तु ये सिंगिंग हुंद युजन सिलसिल छु तहि जारी थोमुतन, त वनकनस यम जन नए सॉन्ग्स तु छु रिकॉर्ड करन, तत बारस मज वन तो वनकनस? बस ज्यादा करा प्ले बैक ही, मैं ज्यादा फेस मतलब ये नहीं करती हूँ, मैं फिर ज्यादा प्ले बैक ही करती हूँ। मैं हमेशा से प्ले बैक ही करती हूँ, जो इन हाउस प्रोग्राम्स होते हैं उनमें हमेशा हमारा अपना लिप देना होता है।
تو میرے بہت سارے گانے ابھی نئے چل رہے ہیں انسٹا پہ بھی یوٹیوب پہ, تو مطلب وہ ہٹ بھی ہو رہے حال ہیں. حالے مز آیو تُہۍ فارنس مز آو تۄہہِ انعام دِنہٕ تتھ بارس مز تھوڑا بحر بہت. ترنگ تھا وہ میں نے گایا, سعید امین تابش, وہ انہوں نے مطلب امریکہ میں لکھا ہے وہ البم, اردو البم لکھا ہے انہوں نے, ریکارڈ یہاں پہ بھی کیا ہے, وہ وہاں پہ وہ پھر انہوں نے یہ کیا ہے. ٹھیک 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 جی. تو میں نے بہت سارے ٹائٹل سانگس بھی ریکارڈ کیے ہیں, بہت سارے یہ نا کیا بولتے ہیں ان کو, البمز گائے ہیں بہت سارے. بالکل. آپ کے گانوں کی اگر ہم بات کریں تو جو آپ نے 10 سال پہلے 15 سال پہلے گائے ہیں, آج بھی وہ لوگوں کی زبان پہ ہے, اور کس طرح سے لوگ ان گانوں سے پیار کرتے ہیں, یا زن اس کٲشِر پٲٹھۍ ونو کہ لول چھ بران وارا ویسے ونجہِ چھ تم لُکھ لول بنان. تو تہنٛد اکھ گیوُن یُس زن چھُ سُہ چھُ بچس بچس دے پٮ۪ٹھ لوری جی لوری بالکل موج لجیو اڑکلو, سُہ چھُ واریاہ پسند لُکھ کران. بچے چھِ تمی سۭتۍ بالکل نیندر أسۍ تہِ چھِ پیوان. سُہ واریاہ زیادٕ میرے جو اپنے بچے ہیں وہ بھی سوتے ہیں, مجھے مما پہلے یہ موج لجیو لوری سنا, اس کے بعد ہم سوئیں گے. لُکھ چھِ اکثر بوزان سُہ گیوُن یُس زن تۄہہِ رِکارڈ چھُو کوٚرمُت میوٗزکس پٮ۪ٹھ, تہٕ شاید آسہِ کٲنٛسہِ لایِو بوٗزمُت تُہنٛدِ ذٔریعہِ سُہ, تہٕ وُنکٮ۪نس آسان واریاہ ناظریٖن وٕچھان, تہٕ تِہنٛدِ خٲطرٕ اگر تُہۍ سُہ گیٚیِو. بالکل. موج لجیو اڑکلو زون کھژگو شام, شنگو شنگو وندیو سو پنن کرتون آرام. موج لجیو اڑکلو زون کھژگو شام, ماس کالی سات سابن زرق سیت والیو, مامنیو سوٹ جورا مول تمن تراویو, تل سکر ونی ژھۄپ لگے شونٛگ سورُے گام, شنگو شنگو وندیو زو پنن کرتون آرام. موج لجیو اڑکلو زون کھژگو شام. ماشاء اللہ. تُہۍ ؤنۍتو مےٚ یُتھُے تۄہہِ یہِ لوری گیٚیو یتھ سٹوڈیوس منٛز, تۄہہِ ٲسا پاے کہ یہِ گژھِ ییٖتِس بٔڑِس پیمانس پٮ۪ٹھ گژھِ وائرل؟ نہ مجھے نہیں پتا تھا, مجھے پتا ہی نہیں تھا کہ یہ اتنا مطلب اتنی وائرل ہو جائے گی. جی, بچوں کے ساتھ ساتھ بڑے بھی یہ بہت پسند کرنے لگے. پھر تو اس کے بعد مجھے سارے پروڈیوسر سے ڈائریکٹرز آفر میں مطلب کرتے ہیں کہ ہماری بھی لوری آپ گائیے. ماشاء اللہ. تو اور بھی ہم ابھی چل رہا ہے کام, ہماری اور بھی لوریاں آنے والی ہے ماشاء اللہ, ہم وہ ریکارڈ کر رہے ہیں. آگے کیا پلان ہے زندگی میں آگے, کیا نئے گانے جو ہم ابھی کر رہے ہیں, تو ان میں ایک میں نے یہ نا بیٹی جو ہوتی ہے نا ان کے مائکے پہ سسرال پہ مطلب وہ کیا ہے, بنایا ہے سانگ. جی مائکے سے سسرال تک. ٹھیک ٹھیک. جی جی جی. تلسٹھام ہاوسو مالن گسو, ہاوسو مالن گسو, ماجہ ہنز کلی چشم گینم, ہاوسو مالن گسو, ہاوسو مالن گسو.
رسول. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. یہ بہت ہٹ ہو گیا. بالکل بالکل جی یہ نیا گانا ہے ہمارا. واریاہ اصل چھُ. تۄہہِ سۭتۍ کرہو بیٚیہِ تہِ کتھ. موسم تہِ چھُ یورٕ خراب, وقت تہِ چھُنہٕ اجازت دِوان کِہیٖنۍ نہٕ, لیکن آخر میں مطلب لتا منگیشکر کا خطاب تو آپ نے لیا ہے, فائدہ تو ہم بھی اٹھائیں گے آپ کی آواز کا. ان کا کوئی ایسا گانا مطلب جو سب کے دلوں پہ راج کرتا ہو, آپ کو بھی پسند ہو اور ہمارے ناظرین کو بھی پسند آئے. ہم کو بھی غم نے مارا, تم کو بھی غم نے مارا, ہم سب کو غم نے مارا, اس غم کو مار ڈالو. ہم کو بھی غم نے مارا, تم کو بھی غم نے مارا, ہم سب کو غم نے مارا, اس غم کو مار ڈالو, اس غم کو مار ڈالو. یہ غم کبھی خوشی کا ارمان بن کے آیا, ہنستے ہوئے دل میں مہمان بن کے آیا. ہنس کر گلے لگا لو, اس غم کو مار ڈالو. ہم کو بھی غم نے مارا, تم کو بھی غم نے مارا, ہم سب کو غم نے مارا, اس غم کو مار ڈالو, اس غم کو مار ڈالو. چلو سٹھا شکریہ, تۄہہِ دِتوٕ پنُن قۭمتی وقت اسہِ سۭتۍ. اسہِ سۭتۍ ٲسۍ کتھ کران شاہِ ممتاز جی, یِم زن کٔشیٖرِ ہٕنٛز لتا منگیشکر ناوٕ سۭتۍ تہِ چھِ یِوان زاننہٕ, تہٕ اللہ تعالیٰ ہن چھُ یِہنٛزِ آوازِ منٛز سٮ۪ٹھاہ لور بوٚرمُت, تہٕ یِہنٛز آواز یۄس زن چھِ تتھ منٛز چھِ پٔزۍ پٲٹھۍ رۄنہِ وزان. مارننگ کشمیر خٲطرٕ بہٕ سرخاب زیرا, کیمرا پرسن توصیف احمدس سۭتۍ.